अफगानिस्तान पर तालिबान का कब्जा हो गया है, लेकिन इसे लेकर अब भारत में भी सियासी बयानबाजी शुरू हो गई। देश के मशहूर शायर हैं मुनव्वर राणा। उन्होंने तालिबान का समर्थन करते हुए कहा कि उसके बारे में राय बनाने में जल्दबाजी की जा रही है। राणा ने कहा कि 20 साल में कई देशों की फौजों ने तालिबानियों पर बम बरसाए हैं। आज जो हो रहा है वो बदले की कार्रवाई है। अफगानिस्तान में वही लोग भाग रहे हैं जो अफगान हुकूमत के खास करीबी हैं। तो तालिबान जो कर रहा है वो बदले की कार्रवाई, ये मुनव्वर राणा का मानना है। मशहूर शायर मुनव्वर राणा, जिन्होंने तालिबान को लेकर यह कहा कि उन्हें लेकर राय बनाने में जल्दबाजी की जा रही है। तालिबान ने वहां के लोगों को मारा है, भगाया है, क्या कहेंगे उस पर? देखिए, अभी तक ये कहीं से साबित नहीं हुआ है कि उन्होंने भगाया है या मारा है। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे जब कुवैत और इराक में जंग हुई थी तो वहां से पलायन हुआ था पूरी दुनिया के लोगों का। हिंदुस्तान के लोग वहाँ बहुत थे, तो इराक से भी निकल करके लोग भागे, खासतौर से कुवैत से भागे। और मुझे अच्छी तरह याद है कि कुवैत का पैसा जो है, वहाँ का जो नोट है, वो यहाँ 100 रुपये में उनका वो नोट मिलता था, जो शायद 1300 रुपये का है आज की तारीख में। लोगों के पास पैसे तो अच्छे नहीं, और पैसे तो खाए नहीं जा सकते हैं, चीज़ ही खाई जा सकती है। फिर उसके बाद ही फौरन इराक पर अमेरिका ने हमला किया, तो इराक से सब भागे निकल करके। हम ये जानते हैं कि हमारे मुल्क से जो लोग आए वहाँ से, बाकी दुनिया के बहुत लोग हैं वही भाग गए वहाँ से, निकल आए, चले आए। और ये है कि हमारे मुल्क ने पूरी मदद के साथ उन लोगों को निकाला भी, और ये बहुत बड़ी बात थी कि जितनी जल्दी उन्होंने वहाँ से अपने सब आदमी निकाल लिए, ये कमाल की बात थी। ठीक उसी तरह जब तख्ते पलटते हैं तो छोटे मोटे तख्तों के जो पटरे होते हैं वो तितर बितर हो जाते हैं किसी भी हुकूमत के। आप उसको छोड़ दीजिए, अभी हिंदुस्तान में हुकूमत बदल जाएगी, कोई आतंकवादी आए ना आए, इससे कोई शर्त नहीं है कुछ। अभी हिंदुस्तान में ही, उत्तर प्रदेश में ही कोई दूसरी हुकूमत आ जाए तो जो इस हुकूमत के सपोर्टर होंगे वो कोने खुदरे में छुपना शुरू हो जाएंगे। तो छुपना अलग चीज है, भागना अलग चीज है। तालिबान जो कर रहा है अफगानिस्तान में, उससे अफगानी नागरिक भाग रहे हैं, वो छुप कहाँ रहे हैं? उनको तो मारा जा रहा है सड़कों पर। नहीं, अभी तक तो ऐसा कहीं से कोई रिपोर्ट नहीं आई कि वही लोग छुप रहे हैं, वही लोग भाग रहे हैं, वही लोग मारे जा रहे हैं ना, जो अफगान हुकूमत के नशे में पूरे डूब गए थे। एक आम आदमी जो जिसका किसी से कुछ लेना देना नहीं है, उसको तो आप भी नहीं कह सकते हैं आप कि उसकी वजह से डर से लोग भाग रहे हैं। एक बात। दूसरी बात ये है कि देखिए, तालिबानी जो हैं वो जालिम हैं, जिन पर कभी रूस हुकूमत करती है, कभी अमेरिका हुकूमत करता है, कभी बरतानिया और फ्रांस मिलकर बमबारी करती हैं। तो फिर उस मुल्क से लोगों का डर निकल जाता है, इस तरह के लोगों। तो आप ये कहना चाहते हैं कि तालिबानी खुद ही प्रताड़ित हैं, खुद ही पीड़ित हैं? नहीं, अब अफगानी पीड़ित हैं, लेकिन ये जो वहाँ पर जो तालिबानी है, ये कहीं समंदर पार से नहीं आए, तो उन्हीं की पैदावार है ना, वहीं की पैदावार है। जब आप ये सोचिए कि जब अमेरिका यहाँ आया था तो फूल झाड़ू से उनकी पीठ तो नहीं झाड़ रहा था, उनको ढूंढ करके मार रहा था। तो जाहिर सी बात है कि अब उसके साथ बहुत से लोग मिल जाते हैं। यही सूरत हाल आज भी है कि अब जो लोग
لپت ہے وہاں پر یہ حکومت کے ساتھ، بالکل افغانیوں کے ساتھ، جو افغانی حکومت آپ کہہ لیں. لیکن یہ ہے کہ جیسے یہاں بہت سی پارٹیاں ہیں، کانگریس ہے، بھاجپا ہے، یہ ہے وہ ہے، ویسے وہاں بھی نام ہے، بہت اس طرح کی پارٹیاں ہیں. وہ دروں کا ملک ہی ہے. اس درے میں دوسری حکومت ہے، اس درے میں دوسری حکومت ہے، بارڈر کے اوپر میں دوسری حکومت ہے. جس کی جہاں دبنگئی ہے وہاں اس کی حکومت ہے. ان میں سب سے کرور ثابت ہوئے افغانستان میں 1000 سال کی تاریخ میں طالبانی. انہوں نے وہ مارے بھی بہت گئے، اور ظاہر سی بات ہے انہوں نے بھی مار کاٹ بہت کی. لیکن ہمارا خیال یہ ہے کہ جتنا ہندوستانی میڈیا پریشان ہو رہا ہے، پاگل ہو رہا ہے، ہندوستانی نیتا گردی پاگل ہو رہی ہے، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اس لیے کہ 1000 سال کے آس پاس کی تاریخ ہے جب سے ہندوستان کا افغانستان سے تعلق ہے، اور بے پناہ تعلق ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ نہ کبھی ان سے ویزا مانگا جاتا ہے، نہ کبھی ان کی تلاشی ہوتی ہے، نہ کبھی وہ تھانے میں بلائے جاتے ہیں. آپ لوگ یہاں تو افغانی دیکھے بھی نہیں ہوں گے. کلکتے میں تو ہمارے ہاں 10 ہزار 15 ہزار آتے تھے. مطلب 6 مہینے وہ رہے، بھی وہ چلے گئے، پھر ان کے بھائی ابھی وہ اپنے گھر چلے گئے وہاں. لیکن کبھی کسی ہندوستانی کو افغانیوں سے شکایت نہیں ہوئی. یہی نہیں، آپ بھی سوچئے کہ جو کابلی والا جو نظم تھی، کویتا، جس پر فلم بھی بنی تھی ٹیگور کی، تو وہ بھی اس بات کا ثبوت ہے کہ ہندوستان سے افغانستان کے تعلقات بہت اچھے ہمیشہ رہے ہیں. میں آپ کا ایک میڈیا بیان سن رہا تھا جس میں آپ نے کہا کہ یہ طالبانیوں کا جو سوتنترتا سنگرام ہے وہ ہے. میں نے یہ نہیں کہا، میں نے بالکل نہیں کہا. آزادی کی لڑائی بتایا ہے. نہیں، یہ بھی میں نے نہیں کہا. یہ مولویوں کا ہوگا کسی کا، ہم نے یہ نہیں کہا. ہم نے یہ کہا کہ ان کا ملک ہے، اور وہ 20 برس تک مارے پھرے ہیں. امریکہ نے جتنا بھی ظلم کیا وہ سب انہوں نے جھیلا، مرے. ان کے خاندان، کوئی خاندان ایسا نہیں ہوگا جس کے 2-4 لوگ نہ مرے ہوں. تو ظاہر سی بات ہے کہ اب جب ان کے ہاتھ میں سطح آ رہی ہے تو وہ خوشی منائیں گے، اور کسی کی خوشی منانے میں ہمیں تکلیف نہیں ہونی چاہیے. بہت سارے لوگ سمرتھن کر رہے ہیں جو طالبان نے کیا ہے. بھارت کے لوگ ہیں جو سمرتھن کر رہے ہیں، بیان جاری کر رہے ہیں. ان کو کوئی سندیش دینا چاہیں گے، ان کے لیے کچھ کہنا چاہیں گے؟ نہیں، دیکھیے، اس میں اصل میں کچھ بھی سندیش دینا، ہمارے مودی جی بھی نہیں بولے، ہمارا ودیش منسٹری نہیں بولی، کہیں بھی کوئی نہیں بول رہا ہے. اس لیے کہ سب لوگ آبزرویشن کر رہے ہیں کہ ان کا رویہ کیا ہوتا ہے. 20 سال کی دربدری نے انہیں بھی آدمی بنا دیا ہوگا. تو اتنی جلدی آپ پریشان ہوں اور شک کریں کہ نہیں. جو 20 سال تک جو مارے پھرے، ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر، مرے بھی، ظاہر سی بات ہے بے پناہ مرے، تو اب وہ بھی تو آدمی بن جائیں گے نا. حالات جو ہیں، حالات سے بڑا مرہم کوئی نہیں ہوتا ہے، چاہے ہم ہوں، چاہے آپ ہوں، چاہے طالبانی ہوں. وہ سکھا دے گا آدمی کو. چلیے، بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کے لیے. شاعر منور رانا ہیں جن کا صاف طور پر یہ ماننا ہے کہ جو 20 سال سے ستائے ہوئے لوگ ہیں، کئی دیشوں نے ان پر حملے کیے، ان کے لوگ مارے گئے ہیں. امید کرتے ہیں کہ وہ بھی انسان بنیں گے اور انسانیت افغانستان میں پھیلائیں گے بھی. کیمرامین فیصل کے ساتھ سنجے ترپاٹھی، ABP نیوز، لکھنؤ. ABP نیوز آپ کو رکھے آگے.